मास्टर हजरात है जिनको थोड़ा बहुत कुरान आता है या जमातों में जाते हैं, वो इन मदरसों की बरकत से ना कुरान सीखे हैं। आप ही अगर कुरान सीखे तो मदरसे में पढ़कर सीखे हैं। खाली आप स्कूल की बात करेंगे, मदरसा नहीं होगा तो आप नमाज कैसे पढ़ेंगे, आप कुरान कैसे पढ़ेंगे, आप जनाजा कैसे पढ़ेंगे, आप निकाह कैसे करेंगे, आप शादी में। मालूम है कि तमाम दीन का कामों का ताल्लुक मदरसों के साथ है। इसलिए मौलाना वली रहमानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि दीन हमारे लिए लाजिम और जरूरी है, दीन के बगैर हम दुनिया में जिंदा नहीं रह सकते। हाँ, हजरत फरमाते थे कि तुम्हारे समाज को इंजीनियर की भी जरूरत है, डॉक्टर की भी जरूरत है, प्रोफेसर की भी जरूरत है, पॉलिटिकल की भी जरूरत है। मैं कहता हूँ अच्छा पॉलिटिकल नेता भी तैयार करने की जरूरत है। अभी हम पूना गए थे, एक साहब से बात हो रही थी तो मुझे कह रहे कि हजरत आप लोग पॉलिटिकल नेता भी तैयार कीजिए। मैंने कहा कि हम मदरसे वाले सब करेंगे तो कॉलेज वाले क्या करेंगे। ये अर्ज कर रहा था कि या तो आलिम बन जाओ या मुतालिम बन जाओ या सुनने वाला बन जाओ। सुनने वाला होने से भी दिन आ जाएगा। नंबर 4 फरमाया तुम इतना बिजी आदमी हो, मुअल्लिम भी नहीं बन सके, मुतालिम भी नहीं बन सके, सुनने वाला भी नहीं बन सके। फरमाया मुहिब बन। आखिरी दर्जा यह है कि कम से कम इन लोगों से मोहब्बत करो। क्या अल्लाह का निजाम है। उलमा से, इल्म से, मदरसों से, दीनी सरचश्मों से मोहब्बत करो। इधर से गुजर रहे हो, मदरसा नजर आया, ए अल्लाह इस मदरसे को आबाद रखना, ए अल्लाह यहाँ जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनका इंतजाम फरमाना, ए अल्लाह इस मदरसे की खस्ता हालत है इसका इंतजाम करना। अभी हम इस्तिंजा गए थे, दरवाजा भी ठीक नहीं है। अब अफसोस हुआ कि भाई आपके घर में अभी कितना अच्छा पाखाना का घर, हर आदमी के घर में अच्छा अच्छा पाखाना बन रहा है, अब ये पाखाना का घर भी ठीक नहीं है। तो ये मौलाना सज्जाद का मसला नहीं है। ये जो 50 बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं ना, ये आप हाफिज वालों के मेहमान हैं। मैं कसम खुदा की कहता हूँ, हुजूर ने बशारत दी, बुखारी शरीफ की हदीस है हजरत, बुखारी की हदीस किसी और किताब की नहीं। क्या फरमाया हुजूर ने, ऐ हुजूर ने फरमाया, ऐ लोग तुम्हारे पास दूर दूर से पढ़ने के लिए आएंगे। मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि उन आने वाले बच्चों के साथ अच्छा व्यवहार करना, आने वालों के साथ अच्छा इंतजाम रखना। गोया के ये भागसुर वालों की नसीहत है हुजूर की तरफ से। आपके गांव में 50 बच्चे पढ़ रहे, पूरे 50 तो भागसुर के नहीं है, कोई किसी गांव का है, कोई किसी गांव का, कोई किसी गांव का है। गोया के हुजूर ने आपको आज से 1444 साल पहले कह दिया है कि तुम्हारे गांव में मेरे दीन को सीखने के लिए मेहमान आएंगे, तुम उन मेहमानों की इज्जत करना। हुजूर पहले कर देते हैं। तो आप इन बच्चों की अगर खिदमत करते हैं, इन बच्चों की खिदमत नहीं है, ये नबी जी के मेहमानों की खिदमत है। नबी जी के मेहमानों की खिदमत है। अगर आप अपने घर के अंदर 20,000 25,000 का पाखाना बनाते हैं तो 1,000 रुपया 25 आदमी का 5,000 करके दे दो, 50 बच्चों का पाखाना बन जाएगा। इनका कौन मेजबान है? इनका मेजबान तो आप और हम है ना। इनका कोई मेजबान नहीं, इनका मेजबान आप और हम है। आपके घर में कोई मेहमान आए, आपको कर्ज लेना पड़े तो भी आप 2,000 रुपए कर्ज लेकर मुर्गी के गोश्त लगाएंगे, वो आपके घर का मेहमान है। ये नबी जी के मेहमान है। नबी जी का मेहमान का मतलब नबी की सिफारिश आपको हासिल होगी। इसलिए आज के इस जलसे में मौलाना सज्जाद साहब की तरफ से ऐलान हुआ है कि चारों तरफ से इनकी हिफाजत के लिए बाउंड्री की जरूरत है। जाहिर बात है कि भाई घर का माहौल जब तक बाउंड्री न हो वो घर महफूज ही नहीं है, महफूज ही नहीं है। तो ये तो बेचारा एक 6,000 8,000 में ये काम करते हैं, यही इनका एहसान है। हमारे इलाके में उलमा की तनख्वाहें अभी तक 7,000 8,000 से ऊपर गई नहीं है। हजरत मास्टर हजरात की तनख्वाह लेके 60,000 70,000 40,000 और इन हजरात उलमा की तनख्वाह 5,000 6,000 8,000 10,000, और वो भी कोई गाँव वाला तो देता है, इन्हीं को चंदा करके लेना पड़ता है। एक आदमी बहुत मालदार था, जरूरत पड़ गई पैसे की, उसने कर्ज तलाश किया, कर्ज मिला। बुखारी की हदीस है, कर्ज तलाश किया, मिला नहीं तो दरिया था, दरिया के उस पर एक मालदार आदमी था, उसके पास गया कर्ज लेने के लिए। तो उसने कहा कि तुमको मैं 1,000 कर्ज दे दूंगा, लेकिन तुम्हारा और हमारा गवाह कौन है ना कर्ज देने से? तो कहने लगा कफा बिल्लाहि शहीदा, तुम्हारे और मेरे दरमियान अल्लाह गवाह है। अच्छा चलो कोई बात नहीं। फिर कहा कि मैं तुमको 1,000 दे देता हूँ, इसका जामिन कौन होगा, वकील कौन होगा?
تو کہہ رہے کفا باللہ وکیلا، تمہارا اور ہمارا اللہ ہی کا وکیل ہے، اس لیے کہ تم دریا کے اس پار کا ہو، میں اس پار کا ہوں۔ بات ختم ہو گئی۔ کہتے کتنے دن کے دیر ہو گئے؟ 1 مہینے کے۔ بیچارہ دے دیا۔ گواہ کس کو بنایا؟ وکیل کس کو بنایا؟ اب وہ آ گیا، ٹھیک 1 مہینے کے بعد ٹائم آیا ان کو واپس کرنے کا، یاد آ گیا ان کو کہ مجھے دے دینا ہے۔ لیکن جب وہ دریا کے پاس گیا تو دریا میں طغیانی اتنی تھی، طغیانی سمجھتا نا بھاؤ، کہ کوئی ندی کشتی میں چل نہیں رہی تھی۔ اب پیسہ کیسے دے گا؟ 1 مہینہ ہو گیا تھا، اب وعدہ خلاف ہو رہا ہے۔ بیچارے نے کیا کیا، ایک لکڑی ادھر سے جائے، لکڑی بلایا، لکڑی کو لایا اور لا کر اس لکڑی میں اس نے وہ جو 1000 روپے تھے اس میں ڈال دیا، دینار سے، اور ڈال کر اس میں لکھ دیا فی امان اللہ، یہ کہہ کر دریا میں ڈالا اور کہا اے دریا، میرے اس پیسے کو اس آدمی تک پہنچانے میں تیرا قصور ہے، میں اس کو تیرے حوالے کر رہا ہوں اللہ کے نام سے، تو آہستہ آہستہ اس کو وہاں تک پہنچا دے۔ یہ کہہ کر بسم اللہ کر کے دریا میں ڈال دیا۔ اب اللہ کا نظام دیکھیے کیا ہوا، ادھر وہ آدمی جس کا یہ پیسہ تھا وہ کسی کام سے آ رہا تھا ندی میں، تو اس نے دیکھا کہ لکڑی اڑتے ادھر سے ٹہلتے ٹہلتے اور بستے بستے آ رہی ہے۔ اس نے سوچا کہ ہمارے گھر میں تو لکڑی کی ضرورت پڑتی ہی ہے، اس نے اس لکڑی کو بھی چن لیا، یہ سمجھ کر کے سوکھے گی تو ہم لکڑی بنا لیں گے، چادر بنا لیں گے۔ اس نے اس کو چن لیا، چننے کے بعد جب اس کو پھاڑا تو پھاڑ کر کیا دیکھتا ہے کہ اس میں وہ دینار پڑے ہوئے 1000 اور اس میں لکھا ہوا یہ فلاں کا ہے، فلاں کے پیسے بھیجا گیا۔ سمجھ گیا؟ یعنی اللہ تعالیٰ کو جو امانت پہ دیا تو اللہ نے اس کو واپس کر دیا۔ 1 مہینے کے بعد اس کی امانت اس کو پہنچ گئی، بات ختم ہو گئی۔ یہ جو پیسہ بھیجنے والا تھا اس کے دل میں خیال آیا کہ میں نے 1000 تو بھیج دیا تھا، دریا بہت بہ رہا تھا، پتہ نہیں پہنچا ہوگا یا نہیں پہنچا ہوگا، پھر دوبارہ 1000 لے کر روانہ ہوا کہ حضرت یہ آپ کا 1000 لیجیے، میں نے 1 مہینے کا وعدہ کیا تھا، پتہ نہیں پہنچا یا نہیں پہنچا، ایسا سوال۔ اس نے کہا کہ نہیں اس کی ضرورت نہیں، وہ تو میرے پاس پہلے پہنچ چکا ہے، پہلے پہنچ چکا ہے۔ کیوں پہنچ چکا ہے؟ وہ جو لکڑی والا معاملہ تھا۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کتنے بڑے امین ہیں کہ دنیا میں اللہ کا نام لے کر دیا تھا تو اللہ نے یہاں تک اس کو پہنچا دیا، تو جب دنیا میں بھی اللہ اتنی حفاظت کرتا ہے تو آخرت میں ہمارے پیسوں کی کتنی حفاظت کرتا ہے۔ اللہ کے بات پر بھروسہ ہونا چاہیے۔ لہٰذا آپ سب سے میری گزارش ہے کہ اللہ کے نام پر بھروسہ کر کے آپ اتنا چند آیت دے دیجئے کہ یہ باؤنڈری کا کام شروع ہو جائے، اور دیر مت کیجئے۔ جیسے آپ نے میری پہلی بات پر سب لوگ آگے آ کر بیٹھ گئے، آج بھی پھر اعلان کرتا ہوں مولانا آگے آئیے اور ان حضرات سے دل کھول کر جس کے جیب میں جو ہے بسم اللہ اللہ کے اوپر امانت سمجھ کر کے اللہ یہ تیری امانت ہے میرے جیب میں، آپ اس وقت یہ نہیں دیکھیں کس کا ہے جیب میں کتنا، جو اس میں آپ کا ہاتھ پڑ جائے بسم اللہ کر کے ڈال دیجئے۔ مسافر آدمی دعا کر دیں گے، انشاءاللہ سب مل کر بنیاد رکھیں گے، اللہ نے چاہا تو 6 مہینے کے اندر اندر انشاءاللہ دیوار بن جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اور ساتھ ساتھ جمع بھی کر دیجئے، اور نہیں لائے تو لکھا دیجئے، اور سب کے لیے مجموعی دعا کر دوں گا انشاءاللہ تعالی۔ بسم اللہ کر کے مرحومین کے نام پر جو ہے بالو بھی اور صدقہ بھی اور عید بھی اور سبن بھی دے سکتے انشاءاللہ۔ جلدی جلدی کیجئے، دیر ہو گئی، دعا کر دوں گا سب کے لیے۔